जिंदाबाद शेखुल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। अब एक बात बताओ, इंसाफ से बताओ, बात वही चल रही थी कि मरती क्या चीज है? मरने वाली चीज है जिस्म। जिस्म से रूह निकलती है ना, तो मरने वाली चीज जो है वो जिस्म है। जिस्म की आरज़ुएं मरती, जिस्म की ख्वाहिशात मरती। फिर जिस्म वो जो पड़ा हुआ है, न भूख की शिकायत कर पाता है, न प्यास का वावेला करता है, न कुछ मांग पाता है, न किसी ख्वाहिश का इजहार कर सकता है। दुनियावी ख्वाहिश में ये हम लगे हुए हैं। ये हमारी जिस्मानी ख्वाहिशें जितनी हैं उसमें हम फंसे हुए हैं। हमारा जिस्म चाहता है, नफसानी ख्वाहिशात है, और ये सब चीजें मरने वाली हैं। जब रूह निकलेगी सब मरने वाली हैं, तो कहते मूतू कबलान तमूतू। जो चीज मरने वाली है उसे पहले ही मार दो, उसे पहले ही मार दो। सैयदना मौलाना मोहम्मद कमा बुजुर्गाने दीन ने यही नुस्खा इस्तेमाल किया, यही इस्तेमाल किया कि जिसे आखिर में मरना है उसे हम क्यों ना पहले ही मार दें। नफ्स को मार दें, नफ्सानियत को मार दें, उसकी आरज़ुओं को मार दें, उसकी ख्वाहिशात को मार दें। और जब सब कुछ मर जाएगा तो हमारे जिस्म के अंदर रूह होगी, रूहानियत होगी, रूह का खलबा होगा, रूह की सल्तनत होगी, पूरा जिस्म रूहानी होगा। हमारे जिस्म में मरने वाली कोई चीज न होगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मोहम्मद कमा तो जो चीज बाद में मरने ही वाली है पहले ही मार दो, उसे पहले ही मार दो। फिर कोई चीज रहेगी ही नहीं, कोई चीज रहेगी ही नहीं। इसीलिए बुजुर्गाने दीन यही सब कुछ मार देते हैं, यही सब। और जो यही मार देते हैं वो यहां भी जिंदा रहते हैं, वहां भी जिंदा रहते हैं। उनको मौत आती ही नहीं, वो सिर्फ मौत का जायका चखते हैं। और एक बात और भी है कि क्या जरूरी है किसी को जायका अच्छा लगे? किसी का मिजाज खराब हो ना तो मीठा अच्छा नहीं लगता, मैदा खराब हो तो खिचड़ा अच्छा नहीं लगता। ये कोई जरूरी नहीं है कि सभी को एक तरह का जायका मिले, खाने का जायका सबको एक तरह मिले। और इन्होंने मौत को खुश जायका बना दिया। मौत में भी ऐसा जायका कि जिसके तस्वुर से आपका मुंह खराब हो जाए। अभी मैं कहूं कि मौत में बड़ा जायका है कोई तैयार चखने को? जायका, मगर उन्होंने जायका, इस जायके का अर्थ बताऊं कैसा जायका इनको मिलता है, मौत से कैसा जायका मिलता है। हजरत इमाम अली मुकाम ने जब अपने भतीजे हजरत कासिम से पूछा, वो कब आए थे इजाजत लेने की, हमको भी अब मैदान जिहाद में जाने दीजिए। तो उन्होंने कहा बेटे ये बताओ तुम मौत को समझते क्या? ये हुसैन के घर का बच्चा, हुसैन के घर का बच्चा, जाहिर है ये जायका बाप दादा ही से उसे मिला होगा। हुसैन कहते हैं बेटे ये बताओ तुम मौत को समझते क्यों? अल्फाज सुनो, अहला मिनल असल, शहद से ज्यादा मीठा, शहद से ज्यादा मीठा। ये वही कह सकता है जो अपने नफ्स को मार चुका, जिस्मानी ख्वाहिशात खत्म हो चुकी हो, वही ये कह सकता है। उसे जायका मिल रहा है, उसको जायका मिल रहा। मगर दोस्तों नफ्स को मारना ये आसान काम नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। इसलिए कि नफ्स की इयानत में शैतान हर वक्त लगा रहता है, शैतान हमेशा मदद पहुंचाता है। नफ्स ना भी बुलाए तो भी वो आ जाता है। शैतान के आने के लिए बुलाने की जरूरत नहीं कि नफ्स फरियाद करे अल मदद या इब्लीस, इसके कहने की जरूरत नहीं, वो फौरन ही आ जाता, फौरन आ जाता। जरा सा देखिए तो वहां पर ये अच्छा इब्लीस भी बड़ा चालाक, उसने भी ये सोचा
کہ نفس کی مدد کے لیے تو ہم تو جا رہے ہیں، مگر کہیں عقل بھی اپنے مددگار کو بلا لے تو؟ نفس بھی ہے اور عقل بھی ہے نا، دونوں کمزور نہیں ہیں۔ عقل تنہا پڑ گئی، نفس کے ساتھ شیطان بھی شریک ہو گیا، کہیں عقل نے بھی اپنے مددگاروں کو بلا لیا تو کیا ہوگا؟ اس لیے کہ ہمیشہ عقل کے جو مددگار ہیں شیطان ان سے گھبراتا۔ عقل کے مددگاروں میں سے تو ایسے بھی مت ہوا ہیں کہ وہ آتے ہیں تو شیطان راستہ بدل دیتا۔ عقل کے مددگار بڑے زوردار ہیں، وہ بھی کمزور نہیں ہے، انہوں نے نفس کو ایسا مار دیا کہ وہ بھی کل عقل بن گئے، عقل کل بن گئے۔ اب اس نے سوچا کہیں یہ عقل کے مددگاروں کو، عقل اپنے مددگاروں کو نہ بلا لے، تو شیطان آیا تو ایک فتویٰ جھاڑتا ہوا آیا کہ غیر خدا کو بلانا شرک ہے، غیر خدا کو بلانا شرک ہے، غیر خدا۔ عقل کو دھوکہ دے رہا ہے، خود مدد کے لیے آ رہا ہے، عقل کو دھوکہ دے رہا ہے، خود مدد کو لیے آ رہا ہے۔ ذرا سا دیکھو کتنا بڑا فریب دے رہا ہے، مگر جس عقل پر خدا کی رحمتیں ہوں وہ اس دھوکے میں نہیں آ سکتی، نہیں آ سکتی۔ تو نفس بھی بڑا مضبوط ہے، اس کے مارنے والے بھی بڑے اونچے درجے کے لوگ ہیں۔ میں اس سلسلے میں سبق آموز کچھ واقعات پیش کروں کہ نفس کا مارنا آسان نہیں۔ ایک تو ہمارے ہی علاقے کا ایک واقعہ تھا، ٹانڈی ہی کا ایک شاہ صاحب تھے، اور وہ شاہ صاحب گھوم رہے تھے، پھر رہے تھے اور عجیب بولی بول رہے تھے۔ لوگ بہت حیران تھے کہ شاہ صاحب کیا بک رہے، کہتے کیا تھے؟ نہ تو میرا خدا نہ میں تیرا بندہ، میں تیرا کہنا کیوں مانوں۔ اب یہ بات بڑی خراب تھی نا۔ اتفاق سے مولانا قاضی شمس الدین صاحب علیہ رحمت اور رضوان منظر حق میں وہاں شیخ الحدیث تھے، ان کے کانوں تک بات پہنچائی۔ ایک شاہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں، تو علماء جو ہوتے ہیں وہ جلدی سے فتویٰ نہیں دے دیتے، یہ تو جاہل لوگ ہیں، جاہل لوگ ہیں، سمجھا؟ جاہلوں کا عجیب عالم ہے، فتویٰ دینے میں جلدی کرتے ہیں اور غلطی کرتے ہیں تو توبہ نہیں کرتے۔ کما تحب و ترضى بأن تصلي صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ تو انہوں نے کہا بھی شاہ صاحب جب کبھی ادھر سے گزرے تو میرے پاس لانا، جب کبھی گزرے تو میرے پاس لانا۔ جناب والا خیر لے آئے، ادھر سے گزرے تو کہا کہ مولانا آپ کو یاد کر رہے ہیں۔ شاہ صاحب بڑے ادب کے ساتھ مولانا کی خدمت میں گئے اور بڑی یہ دانائی سمجھداری کی باتیں، علیک سلیک آرام سے بیٹھے۔ کہا شاہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ کہ مولانا آپ عالم دین نائب رسول، آپ نے پوچھا میں بتاؤں گا، یہ میرا ایک راز ہے، مگر آپ کو بتاؤں گا۔ تو بتایا کیا؟